बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। शान इन्फो चैनल के मोहतरम अजीज साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपके लिए पेश करने जा रहे हैं एक दिलचस्प वाकया जिसे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। ये वाकया है शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैहि और एक हिंदू औरत का, जिसके शोहर के कटे हुए सर को दोबारा जोड़ दिया गया और उसके कातिल का क्या अंजाम हुआ। इस वाकये को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, किसी जमाने की बात है कि एक मुसलमान था, बज़ाहिर अल्लाह ताला की इबादत करने वाला था, लेकिन वो एक हिंदू औरत को दिल दे बैठा जो कि उसकी बस्ती में रहने वाली थी और बस्ती की ज्यादातर आबादी हिंदुओं की थी। एक मर्तबा उसका शोहर उसको लेकर महके जा रहा था। उसने खूबसूरत लिबास पहना हुआ था, सजी संवरी हुई थी। जब उस आशिक ने हिंदू औरत को देखा तो उसने चाहा कि वो औरत उसे किसी न किसी तरह मिल जाए। जैसे ही वो हिंदू अपनी बीवी को लेकर बाहर निकला तो वो उनका पीछा करने लगा। वो दोनों मियाँ बीवी जंगल की तरफ चले जा रहे थे, जबकि वो शख्स एक नस्ली घोड़े पर सवार था। वो उनके करीब आकर अजीबो गरीब अंदाज में कहने लगा कि भाई, तुम दोनों पैदल सफर कर रहे हो, अगर बुरा ना मानो तो मेरे घोड़े पर सवार हो जाओ, मदद भी हो जाएगी और मेरे दिल को तसल्ली भी मिल जाएगी कि मेरे होते हुए मेरी बस्ती के दो अफराद पैदल सफर कर रहे हैं। मैं तेज रफ्तारी के साथ तुम्हें तुम्हारी मंजिल तक पहुंचा दूंगा। वो हिंदू कहने लगा, नहीं नहीं, हम पैदल ही ठीक है, हम पैदल सफर करना चाहते हैं। जब उसने देखा कि वो साफ साफ इनकार कर रहा है तो फिर और मीठे अंदाज में कहने लगा, चलो, अगर तुमने खुद नहीं बैठना तो अपनी बीवी को ही इजाजत दे दो कि वो मेरे घोड़े पर सवार हो जाए। देखो, वो बेचारी थक गई है, इतना लंबा सफर है, औरत जाद है, कैसे चलेगी। हिंदू शोहर को उसकी नियत पर शोभा होने लगा। कहा, नहीं नहीं, मेरी बीवी भी मेरे साथ चलेगी, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। और वो दोनों आगे बढ़ने लगे। वो देखता रहा और सोचता रहा कि कौन सी चाल चलूं। वो दोबारा घोड़ा दौड़ाता हुआ आया और कहने लगा कि तुम्हें अपनी तो फिक्र नहीं है, लेकिन लगता है कि अपनी बीवी से भी मोहब्बत नहीं करते हो। वो हिंदू कहने लगा, नहीं, मैं अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता हूँ। तो वो शख्स कहने लगा, अगर तुम अपनी बीवी से मोहब्बत करते हो तो उसे घोड़े पर बैठने की इजाजत दे दो। देखो, उसके पाँव पर कांटे चुभ रहे हैं, उसके पैर तो देखो जख्मी हो गए हैं। हिंदू शख्स उसकी नीयत को भांप गया और कहने लगा, तुम जमानत दो कि तुम बगैर किसी खयानत के मेरी बीवी को मंजिल तक पहुंचा दोगे। तुम लगते तो मुसलमान हो और मुसलमान तो अपनी बात के पक्के होते हैं। क्या तुम इस जंगल से मेरे लिए कोई जामिन ला सकते हो? घोड़े वाले शख्स ने कहा, मैं यहाँ इस वक्त तुम्हारी मदद के लिए तैयार हूँ और तुम कह रहे हो कि कोई जामिन लाऊं जो मेरी गवाही दे, तो इस जंगल में इंसान कहाँ से आएगा जिसको मैं जामिन बनाऊं। वो हिंदू औरत जो अब तक खामोश थी झट से बोली, क्यों नहीं, तुम जमानत दे सकते हो। वो कहने लगा, पर किसकी? वही मुसलमान जो 11वीं वाले, जो बड़े पीर साहब हैं, यानी गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैहि। तुम लोग उनको बहुत मानते हो, तुम उन्हीं की जमानत दे दो। अगर तुम जमानत देते हो तो मैं तुम्हारे साथ घोड़े पर बैठने के लिए तैयार हूँ। वो मुसलमान औलिया अल्लाह को नहीं मानता था, बल्कि उसके दिल में बहुत कड़वाहट थी। वो अल्लाह के वलियों से नफरत करता था। उस औरत को हासिल करने के लिए वो शैतान की बातों में आ गया और कहने लगा, ठीक है, मैं गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैहि को हाजिर नाजिर जानकर उनकी जमानत देता हूँ। अगर कोई ऊंच नीच हो गई तो वो मेरा गला पकड़ेंगे, अल्लाह ताला कभी मुझे माफ नहीं करेंगे। ये सुनकर वो औरत कहने लगी, आप मुझे इजाजत दे दें, आप मुझे कुछ नहीं होगा, बल्कि मैं बाहिफाजत मंजिल तक पहुंच जाऊंगी। शौहर ने अपनी बीवी का यकीन देखा तो कहा, ठीक है, मेरी बीवी को अपने घोड़े पर सवार कर लो और मंजिल तक पहुंचा देना। वो औरत उस आदमी के साथ घोड़े पर सवार हो गई और वो आदमी पीछे पीछे चल रहा था। वो नहीं जानता था कि मुसलमान के दिल में क्या चल रहा है। उसी वक्त उसने तलवार
تلوار نکالی اور اس کے شوہر کی گردن اڑا ڈالی۔ شوہر مر چکا تھا اور مسلمان نے تیزی سے گھوڑا دوڑانا شروع کر دیا۔ عورت غم سے نڈھال سہمی ہوئی بار بار پیچھے دیکھ رہی تھی۔ اس نے کہا، بار بار پیچھے دیکھنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، تمہارا شوہر اب واپس نہیں آ سکتا۔ یہ تم نے سوچ بھی کیسے لیا کہ میں تمہیں لے جا رہا ہوں اور تمہارے شوہر کو صحیح و سلامت چھوڑ دوں گا؟ کتنے دنوں سے میری تم پر نظر تھی، میں تمہیں حاصل کرنا چاہتا تھا، سیدھی طرح سے تو تم حاصل نہیں ہوئی، اس لیے تمہارے شوہر کو مارنا پڑا۔ تمہارا شوہر بیچارہ تمہاری وجہ سے مر گیا ہے، تم بار بار پیچھے نہ دیکھو، اب تمہارا شوہر واپس نہیں آئے گا۔ اس عورت نے کہا، میں اپنے شوہر کو نہیں بلکہ غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کو دیکھ رہی ہوں، جن کی تم نے ضمانت دی ہے، وہ میری مدد کرنے ضرور آئیں گے۔ اس کا یقین دیکھ کر وہ مسلمان شخص زور زور سے ہنسنے لگا اور کہنے لگا، جس کا تم نام لے رہی ہو وہ کتنے سالوں سے اس دنیا سے چلے گئے ہیں، وہ کیسے آئیں گے؟ میں کسی ولی کو نہیں مانتا، میں نے تو ایسے نام لے لیا تھا، ابھی اس نے اتنا کہنا تھا اور ایک بزرگ نمودار ہوا اور انہوں نے اس مسلمان گھوڑے والے شخص کا گلا کاٹ دیا اور اس عورت کو وہاں لے گئے جہاں اس کے شوہر کا کٹا ہوا سر پڑا تھا۔ وہ بزرگ کون تھے؟ ان کا چہرہ اس عورت کو نظر نہیں آ رہا تھا، نورانی چہرہ تھا، دیکھ نہیں پا رہی تھی، بلکہ وہ عورت تو اپنے ہوش و حواس میں بھی نہیں تھی، بلکہ وہ دیکھ رہی تھی کہ وہ مسلمان مر گیا ہے اور وہ بزرگ اس کے شوہر کے پاس کھڑے ہیں اور کوئی دعا پڑھ رہے ہیں۔ دعا پڑھنے کے بعد ان بزرگ نے اس ہندو کا سر دھڑ سے جوڑ دیا اور فرمایا، اٹھ اللہ عز و جل کے حکم سے۔ وہ ہندو زندہ ہو گیا اور کھڑا ہو گیا، وہ بزرگ غائب ہو گئے۔ وہ دونوں میاں بیوی ایک دوسرے کو حیرانی سے دیکھ رہے تھے۔ ہندو شوہر نے کہا کہ جس بتوں کو ہم نے پوری زندگی پوجا ہے وہ ہمارے کام نہیں آئے، اور تم نے کلمہ بھی نہیں پڑھا تھا اور ایک ولی کو مانا، تو دیکھو وہ کیسے تمہاری مدد کو آئے ہیں، ہم کیوں نہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جائیں۔ ہندو شخص کی بیوی نے کہا، میں تو کب سے کلمہ پڑھنا چاہتی تھی، لیکن آپ کے ڈر کی وجہ سے میں کلمہ نہیں پڑھ رہی تھی، اگر آپ اجازت دیں تو ہم کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں۔ تو ہندو شوہر نے کہا، ٹھیک ہے، ہم جہاں جا رہے تھے وہاں جانے کی بجائے ہم اپنے گھر واپس جاتے ہیں اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں۔ ناظرین محترم، وہ دونوں واپس اپنے گھر میں آ جاتے ہیں اور گھر میں آ کر کلمہ طیبہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ ہے اللہ کے ولیوں کی شان۔ اللہ تعالی ہمیں ان سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو ناظرین محترم، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں اور کمنٹ میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔